खुदावंद यीशु मसीह के जलाली और पाक नाम में बशर सैमसन रियासत की तरफ से आप सबको मसीह यीशु में सलाम कबूल हो। और मेरे अजीज़, आप सबको यरूशा टीवी चैनल पर खुशामदीद कहते हैं। और जितने आप सब यरूशा टीवी को देख रहे हैं और खुदावंद के कलाम को सुन रहे हैं, आप सब के लिए हम दुआ गो हैं कि खुदावंद यीशु मसीह आपको अपनी आला तरीन बरकत से माला माल करे। सो मेरे अजीज़, आइए हम अपनी आंखों को बंद करते हैं और कलाम मुक़द्दस के लिए दुआ करते हैं। और आइए हम सब अपनी आंखों को बंद करेंगे और सब जितने भी यरूशा टीवी चैनल को देख रहे हैं और जो कलाम को सुनने वाले हैं, सब अपने अपने लिए दुआ करें। कोई किसी के लिए दुआ ना करे, आप सब अपनी ज़ात के लिए दुआ करें और खुदाम से कहें, मेरे खुदा तो मुझसे कलाम कर, मुझसे बोल, मुझे तेरे कलाम की ज़रूरत है, मुझे तेरी आवाज़ की ज़रूरत है। ऐ खुदाम यीशु राजा, मुझे तेरी ज़रूरत है। अपने कलाम के ज़रिए ऐ खुदाम तू मुझसे बोल। खुदाम तेरी तारीफ हो। मेहरबान खुदाम आसमानी बाप, मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ मेरे खुदा इस वक्त के लिए। मेरे खुदा जिस वक्त को मेरे खुदा हम तेरे कलाम को मेरे खुदा सुनने वाले हैं, मेरे खुदा तेरे कलाम को सीखने वाले हैं, मेरे खुदा मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ मेरे खुदा। मैं अपने आप को मेरे खुदा तेरे सुपुर्द करता हूँ मेरे खुदा, तेरे खून में छिपाता हूँ मेरे खुदा। ऐ खुदा तेरे परों में छिपाता हूँ मेरे खुदा। ऐ खुदा तू मेरे लिए मेरे खुदा अपने कलाम के दरवाजे खोल मेरे खुदा। ऐ खुदा तू मुझे अपनी हिकमत अता कर मेरे खुदा, ताकि तेरी दी हुई हिकमत के साथ मेरे खुदा मैं तेरे कलाम मुक़द्दस को बयान कर सकूँ मेरे खुदा। तू मेरी हर एक चीज़ का ज़िम्मा ले मेरे खुदा और सारा जलाल तेरे यीशु नाम को मिले। ऐ मेरे खुदा जितने लोग मेरे खुदा यरूशा टीवी को देख रहे हैं मेरे खुदा और तेरे कलाम को सुनने वाले हैं मेरे खुदा, इन सब के दिलों को मेरे खुदा यीशु मसीह के नाम से खोल, इनके ज़हनों को यीशु मसीह के नाम से खोल मेरे खुदा, ताकि तेरे कलाम का जो बीज आज इनके दिलों में बोया जाए मेरे खुदा, वो 100 गुना फल लाने वाला हो। यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। सब कहेंगे हालेलुया, ज़ोर से हालेलुया। सो मेरे अजीज़, आइए आज हम अपनी ज़िंदगी की तरक्की के लिए, अपनी ज़िंदगी की भलाई के लिए और अपनी हमेशा की ज़िंदगी के लिए और हम आसमान की बादशाही में दाखिल होने के लिए आज हम खुदावंद के ज़िंदा कलाम को सुनेंगे। सो मेरे साथ निकालिए मत्ती रसूल की अंजील और उसका 22वां बाब मत्ती रसूल की अंजील और उसका 22वां बाब और उसकी 20वीं आयत में खुदावंद के कलाम मुक़द्दस में से पढ़ता हूँ और आप सब बड़े गौर से, बड़ी तवज्जो से इस आयत को सुने। और यहाँ पर लिखा है, उसने उनसे कहा, ये सूरत और नाम किसका है? सो खुदावंद के कलाम मुक़द्दस के पढ़े जाने के वसीला से हम सब बरकत पाएँ। मेरे अजीज़, यहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह ने एक बात कही है और वो बात है सूरत के ताल्लुक से। आज हम एक ही लफ्ज़ पर बात करेंगे और वो लफ्ज़ होगा सूरत। क्या होगा? सूरत। सूरत से मुराद क्या है? चेहरा, यानी कि इंसान का चेहरा। सूरत से मुराद है चेहरा। और यहाँ पर मैं आपको ये बताता चलूँ कि खुदावंद यीशु मसीह की यहूदियों के साथ, फ़कीयों के साथ, फरीसियों के साथ, सदूकियों के साथ जो उस दौर की ये तंजीमें थी, अक्सर और बेशतर उनकी तकरारबाजी, उनकी बहसबाजी हुआ करती थी। और ये तमाम की तमाम तो लोग जो हैं, ये यीशु मसीह को किसी न किसी तरह से फंसाने की कोशिश करते थे। कोई ना कोई ऐसा सवाल करते थे, कोई ना कोई ऐसी बात करते थे कि जिसके वसीला से वो यीशु मसीह को फंसा सकें। और यहाँ पर भी जब हम खुदावंद के कलाम मुक़द्दस में से पढ़ते हैं
تو جب ہم اس کو پڑھنا شروع کرتے ہیں اس کی 15ویں آیت سے، آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں بعد میں، اس کی 15ویں آیت سے، جہاں پر لکھا ہے کہ فقیہوں نے، فریسیوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ کیوں نہ ہم کسی طرح سے اپنی باتوں میں یسوع مسیح کو پھنسائیں، اور یہ اکٹھے ہو کر یسوع مسیح کے پاس گئے اور انہوں نے یسوع مسیح سے یعنی کہ یہ سوال کیا، اور انہوں نے یسوع مسیح سے یہ بات چیت کرنا شروع کی۔ اس دور کا جو حاکم تھا، اس دور کا جو بادشاہ تھا، اس کے تعلق سے انہوں نے بات کرنی شروع کی، اور انہوں نے یسوع سے کہا کہ کیا تو ہمیں یہ بتا کہ کیسر کو جزیہ دینا روا ہے یا نہیں؟ اور خداوند یسوع مسیح نے ان سے کہا کہ تم مجھے آزمانے کے لیے یہ باتیں کرتے ہو، تم مجھے پھنسانے کے لیے یہ باتیں، یہ سوال کرتے ہو۔ اور خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ وہ جزیہ یعنی کہ وہ سکہ جو ہے وہ مجھے دیا جائے، اور خداوند یسوع مسیح نے جب خداوند یسوع مسیح کو وہ سکہ دیا گیا تو خداوند یسوع مسیح نے اس دینار پر کیسر کی تصویر دیکھی، اور جب خداوند یسوع مسیح نے اس دینار پر کیسر کی تصویر دیکھی تو خداوند یسوع مسیح نے ان کو جواب دیا کہ جو کیسر کا ہے وہ کیسر کو دو، اور جو خدا کا ہے وہ خدا کو دیا جائے۔ میرے عزیز، سوچنے کی بات یہ ہے، سمجھنے کی بات یہ ہے، غور کرنے کی بات یہ ہے کہ کیسر کی جو تصویر ہے وہ اس سکے کے اوپر ہے، وہ اس دینار کے اوپر ہے، اور یسوع نے کہا کہ اس دینار کے اوپر کیسر کی تصویر ہے، کیسر کا چہرہ ہے، کیسر کی صورت ہے، سو یہ دینار جو ہے یہ آپ کیسر ہی کو دو۔ یہ بات ہمیں سمجھ میں آتی ہے، لیکن یسوع مسیح نے یہاں پر جو ایک بڑی خاص بات کی، ہم اس پر غور کرتے ہیں۔ یسوع مسیح نے کہا کہ جو خدا کا ہے وہ خدا کو ادا کرو۔ تو میرے عزیز، آئیے اب میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یسوع مسیح نے کہا کہ جو خدا کا ہے وہ خدا کو ادا کرو، اور یہاں پر میرے عزیز میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں، پیدائش کی کتاب کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں، پیدائش کی کتاب کو جب ہم پڑھتے ہیں، اس کے پہلے باب کو جب ہم پڑھتے ہیں تو وہاں پر انسان کے تعلق سے بائبل مقدس کیا فرماتی ہے، پیدائش کی کتاب کیا فرماتی ہے۔ آئیے میں اس حوالے کو میں آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں، میرے ساتھ نکالیں عہد عتیق میں سے پیدائش کی کتاب، اس کا پہلا باب، اور اس کی میں 26ویں آیت پڑھنے لگا ہوں، بڑے غور سے سنیے۔ یہاں پر لکھا ہے، پھر خدا نے کہا ہم انسان کو اپنی صورت پر اپنی شبیہ کی مانند بنائیں، اور وہ سمندر کی مچھلیوں اور آسمان کے پرندوں اور چپاؤں اور تمام زمین اور سب جانوروں پر جو زمین پر رینگتے ہیں اختیار رکھیں۔ جہاں پر میں جس بات پر آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں، جہاں پر میں آپ کے ذہن کو لانا چاہتا ہوں، جہاں پر میں آپ کی آنکھوں کو لانا چاہتا ہوں، وہ بات ہے صورت۔ یہاں پر بھی بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ خدا نے کہا کہ ہم انسان کو اپنی صورت پر بناتے ہیں، اور یہاں پر میرے عزیز میں آپ کو یہ بتاتا چلوں، وہاں پر خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ اس سکے کے اوپر، اس دینار کے اوپر کیسر کی تصویر ہے، لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ ہماری جو صورت ہے وہ کس پر ہے، اس کی نشاندہی کیا ہے، اس کا چہرہ کیا ہے، اور میرے عزیز وہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ میرے عزیز، یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے انسان کو مٹی سے بنایا ہے، لیکن خود خدا جو ہے وہ مٹی کا بنا ہوا خدا نہیں ہے۔ اس بات کو یاد رکھے، ہمارا خدا روح ہے، اور وہ پاک روح ہے، اور وہ قدرت والا روح ہے، اور وہ جلالی روح ہے، لیکن خدا نے انسان کو مٹی سے بنا کر خدا نے انسان کو باغ عدن میں رکھا۔ اور میرے عزیز، انسان کا جو اصلی چہرہ ہے، انسان کی جو اصلی صورت ہے، وہ خدا کی دی ہوئی پاکیزگی ہے، وہ خدا کا دیا ہوا اطمینان ہے، وہ خدا کی دی ہوئی برکت ہے، وہ خدا کا
دیا ہوا پیار ہے، وہ خدا کا دیا ہوا فضل ہے جو کہ صورت کی شکل میں ہے میرے عزیز، جو ہمارے باطنوں میں رہتا ہے، جو ہمارے دلوں میں رہتا ہے، جو ہمارے چہروں پر رہتا ہے، اور وہ خدا کی پاکیزگی ہے میرے عزیز، وہ اس کی پاکیزگی ہے، اس کی ذات پاک ہے میرے عزیز، اور اس نے اس کی جو صورت ہے وہ پاک ذات صورت ہے، اور اسی صورت اور اسی پاکیزہ صورت پر خدا نے انسان کو بنایا میرے عزیز۔ انسان کو جو ہے خدا نے اپنی پاکیزہ شکل پر خدا نے انسان کو بنایا ہے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ انسان نے گناہ کی وجہ سے اپنی صورت کو بگاڑ لیا، اپنی پاکیزگی کو کھو دیا، اپنی روحانیت کو کھو دیا، اپنی برکت کو کھو دیا، اپنی ہمیشہ کی زندگی کو کھو دیا۔ اور جب انسان نے گناہ کیا، جب ہوا اور آدم نے گناہ کیا، اور گناہ کے سبب سے جب انہوں نے اپنی پاکیزہ صورت کو گوا دیا، تو پھر خدا نے ان دونوں کو باغ عدن سے نکال دیا۔ یاد رکھیں میرے عزیز، ہمارے اندر جو خدا کی صورت پائی جاتی ہے، جو خدا کی سیرت پائی جاتی ہے، وہ اس کی پاکیزگی ہے، اس کی پاک ذات ہے میرے عزیز۔ تو ذرا سوچیں اس بات کو، جب اس دینار کے اوپر کیسر کی تصویر ہے، جب اس سکے کے اوپر کیسر کی تصویر ہے، تو وہ کیسر کا ہوا، وہ اس نے خدا کو دے دیا۔ لیکن ہم جو انسان خدا کی پاک ذات پر ہے، ہم جو انسان خدا کی پاکیزہ صورت پر ہے، کیا ہم اپنا آپ خدا کے حضور پیش کرتے ہیں؟ کیا ہم نے کبھی اس بات کو سوچا ہے کہ ہماری صورت جو ہے، ہمارا چہرہ جو ہے، وہ خدا کا دیا ہوا پاک روح ہے، وہ خدا کی دی ہوئی پاکیزگی ہے، وہ خدا کی دی ہوئی مقدس ذات ہے؟ کیا ہم نے کبھی اپنے آپ پر غور کیا ہے؟ کیا ہم نے کبھی اپنے لیے سوچا ہے کہ ہمیں بھی خدا نے اپنی صورت پر پیدا کیا ہے، ہم خدا کی صورت پر ہیں، خدا نے ہمیں اپنی پاکیزگی پر پیدا کیا ہے، خدا نے ہمیں مقدس پیدا کیا، خدا نے ہمیں پاک پیدا کیا۔ جس طرح سے خدا خود پاک ہے، جس طرح سے خدا خود مقدس ہے، جس طرح سے خدا خود پاکیزہ ہے، اسی طرح سے خدا نے ہم کو اپنی صورت بخشی، یعنی کہ اپنی پاکیزگی بخشی، اپنی مقدس ذات پر اس نے ہمیں بنایا میرے عزیز۔ تو سوچنے کی بات یہ ہے، اور خداوند یسوع مسیح کا بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر اس دور کا حاکم کیسر تھا، اس دور کا بادشاہ کیسر تھا، اور وہ سکہ اس کے نام کا چلتا تھا، وہ دینار اس کے نام کا چلتا تھا، اور میرے عزیز اس سے پیشتر کہ کیسر اس دور کا حاکم ہوتا، کیسر اس دور کا بادشاہ ہوتا، اس سے پیشتر خدا آپ کا اور میرا بادشاہ ہے، خدا آپ کا اور میرا حاکم ہے۔ اس نے ہمیں اپنی پاکیزہ صورت پر اس نے ہمیں بنایا ہے، اس نے ہمیں اپنی مقدس ذات پر بنایا ہے، اس نے ہمیں اپنی مقدس شبیہ پر پیدا کیا ہے میرے عزیز۔ اس بات کو سوچیں، اور خداوند یسوع مسیح کا جو خدا کا بیٹا ہے، اس کا کہنے کا مطلب یہ ہے میرے عزیز کہ خدا ہمارا حاکم ہے، خدا ہمارا بادشاہ ہے، وہ ہمارا خالق ہے، وہ ہمارا مالک ہے، اس نے ہم کو بنایا ہے، اس نے ہم کو پیدا کیا ہے میرے عزیز، اس نے ہمارے اندر اپنی زندگی کا دم پھونکا ہے، اس نے ہمیں چلتا پھرتا کیا ہے میرے عزیز۔ تو آئیے میرے عزیز آج اس بات کو سوچتے ہیں، اس بات پر غور کرتے ہیں کہ ہمیں تو خدا نے اپنی پاکیزہ صورت پر پیدا کیا ہے، اپنی پاک مقدس ذات پر بنایا ہے، تو کیوں نہ ہم اپنے آپ کو اس خدا کے حوالے کر دیں جو ہمارا حاکم ہے، جو ہمارا بادشاہ ہے، جس نے ہمیں اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے میرے عزیز۔ آئیے میرے عزیز آج وقت ہے کہ ہم اپنی صورتوں کو ٹھیک کریں، ہم اپنی زندگیوں کو ٹھیک کریں، ہم اپنے دلوں کو ٹھیک کریں، ہم اس پاکیزگی کو حاصل کریں، ہم اس مقدس ذات کو حاصل کریں جس کو ہم کھو بیٹھے ہیں، ہم اس صورت کو حاصل کریں، ہم اس شبیہ کو حاصل کریں جس شبیہ پر خدا نے ہم سب کو بنایا تھا، خدا باپ نے ہم سب کو پیدا کیا تھا، اپنی پاک ذات پر، اپنی پاک صورت پر
उसने हमको बनाया था। और मेरे अजीज़, आज भी वक्त है हमारे पास कि हम अपनी सूरत को दोबारा से बहाल करना शुरू करें। हम दोबारा से खुदावंद के हजूर जाएं, उसके कदमों में गिर कर दुआ करना शुरू करें और खुदावंद से अपने अपने गुनाहों का इकरार करें और उस पाकीज़गी को और उस मुकद्दस ज़ात को और उस रफ़ाकत को और उन बरकतों को जो हम गुनाह के वसीला से खो चुके हैं, आज वक्त है कि हम दोबारा फिर उनको अपने गुनाहों से तौबा करके अपने बाप खुदा से, अपने बादशाह से, अपने हाकिम से हम दोबारा वापस लें और अपना आप हम उसके हाथों में सौंपें, उसके सुपुर्द करें। और मेरे अजीज़, आज भी हमारा बादशाह जो खुदा है, हमारा हाकिम जो खुदा है, वो चाहता है कि इंसान उस पाकीज़गी को दोबारा हासिल करे, इंसान अपनी सूरत को दोबारा ठीक करे, इंसान अपने चेहरे को दोबारा दुरुस्त करे। और आज भी खुदावंद यहाँ पर मौजूद है। आज भी खुदावंद आपको पाकीज़ा करने के लिए तैयार है, आपकी सूरत को ठीक करने के लिए तैयार है, आपके चेहरे को ठीक करने के लिए तैयार है, आपकी ज़िंदगी को ठीक करने के लिए तैयार है, आपके दिल को ठीक करने के लिए तैयार है। सो आइए मेरे अजीज़, इन बातों पर गौर करते हुए अपनी आंखों को बंद करते हैं और दुआ करते हैं खुदावंद के हजूर कि ऐ खुदावंद खुदा, आज तू मुझे इस बात की तौफीक बख्श दे कि मैं अपने गुनाहों से तौबा करूं, मैं अपनी गलतियों से तौबा करूं, मैं अपनी खताओं से तौबा करूं, मैं अपनी बदियों से तौबा करूं, मैं अपनी बदकारियों से तौबा करूं और मेरे खुदावंद उस पाकीज़ा सूरत को हासिल करूं, उस पाकीज़ा सीरत को हासिल करूं जिस पर तूने मुझे बनाया, जिस पर तूने मुझे पैदा किया। आइए अपनी आंखों को बंद करते हैं और दुआ करते हैं। खुदावंद मेरे आसमानी बाप, मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ मेरे खुदा, तेरे आज के बेहतरीन कलाम के लिए मेरे खुदा, तेरे बेहतरीन मेरे खुदा तेरी आवाज़ के लिए मेरे खुदा, मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ मेरे खुदा, तेरे कलाम के लिए मेरे खुदा, जो तूने मेरी ज़िंदगी से किया है मेरे खुदा, जो तू मुझसे बोला है मेरे खुदा, मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ मेरे खुदा। और मेरे खुदा इन तमाम तर अजीज़ों के लिए मेरे खुदा जो यरूशा टीवी देख रहे हैं मेरे खुदा और तेरे कलाम को सुन रहे थे मेरे खुदा, ऐ मेरे खुदा तेरे आज का कलाम का बीज मेरे खुदा जो इनके दिलों में बोया गया है मेरे खुदा, बख्श दे मेरे खुदा वो 100 गुना फलदार साबित हो मेरे खुदा। और बख्श दे मेरे खुदा तो इनके गुनाहों को माफ़ कर मेरे खुदा, इनकी गलतियों को माफ़ कर, इनकी खताओं को माफ़ कर, इनकी बदकारियों को माफ़ कर मेरे खुदा। और मेरे खुदा इनको उस पाकीज़ा सूरत पर मेरे खुदा तू बहाल कर मेरे खुदा, जिस पाकीज़ा सूरत पर मेरे खुदा तूने अपनी इन लोगों को बनाया था मेरे खुदा। ऐ मेरे खुदा तू आज फिर से मेरे खुदा इनकी ज़िंदगियों को बहाल कर दे, इनकी सूरतों को बहाल कर दे, इनके चेहरों को बहाल कर दे, इनके दिलों को बहाल कर दे मेरे खुदा, ताकि मेरे खुदा इनकी ज़िंदगियों में मेरे खुदा फक्त तेरा यीशु नाम इज़्ज़त और जलाल पाए। यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। आइए खुदा उनकी सिखाई हुई दुआ में हम शरीक होते हैं। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्ज़ी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारी रोज़ रोटी आज हमें दे, और जिस तरह से हम अपने कर्ज़दारों को माफ़ करते हैं, तू भी हमारे कर्ज़ों में माफ़ कर, और हमें आजमाइश में न डाल, बल्कि बुराई से बचा, कि जो बादशाही कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरा है, आमीन। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल बनी इसराइल पर, पूरी दुनिया पर और तमाम तर मसीही चैनल पर और यरूशा टीवी चैनल के साथ अब से लेकर हमेशा तक होता रहे, आमीन। सब कहेंगे हालेलुया, जोर से हालेलुया।